Good morning and Assalamu alaikum, my dear class 5. I wish you all are doing well and learning at homes. I'm your SST teacher Aruj Yunus. As you all know, we are studying our Unit 4 History, our Past. Today our topic is Khilafat Movement. जैसा कि आपको पता है कि हमने अपना यूनिट 4 स्टार्ट किया हुआ है हिस्ट्री, जिसमें हम पास्ट इवेंट्स के बारे में पढ़ रहे हैं, यानी कि हमारी जो हिस्ट्री है, जो गुज़र चुका है हमारे यानी गुज़रे हुए टाइम में जो इवेंट्स हो चुके हैं, जो वाक़यात हो चुके हैं, वो हम इसमें पढ़ रहे हैं। और आज का हमारा टॉपिक है खिलाफत मूवमेंट, यानी कि तहरीक खिलाफत। तहरीक खिलाफत क्या थी? फर्स्ट लेट मी टेल यू इट्स बैकग्राउंड। After World War of 1914, condition of Muslims became worst. जैसा कि आपको पता है कि सब कॉन्टिनेंट में इंडियंस, मुस्लिम्स एक नेशन के तौर पे इकट्ठे रहा करते थे। पार्टीशंस तो बहुत बाद में हुई, ठीक है, लेकिन आपको पता है कि मैंने आपको बताया था कि मुस्लिम्स को बहुत ज़्यादा प्रेशराइज़ किया जाता था, उनके जो राइट्स थे वो उनको नहीं दिए जाते थे। तो फिर मुसलमानों ने अपने लिए काम करना स्टार्ट किया। इसके अलावा उन्होंने अपने लिए स्ट्रगल की, जिसमें बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कायद आज़म, अल्लामा इकबाल, सर सैयद अहमद ख़ान, जिन्होंने मुसलमानों को यूनाइट किया, उनको इकट्ठा किया, मुसलमानों को एक स्ट्रॉन्ग नेशन बनने पे फोर्स किया, मजबूर किया और उनको इस तरफ अर्ज किया कि वो अपने आप को एक मज़बूत कौम बना सकें। तो आपको पता है कि इस तरह मुसलमानों ने डिफरेंट इवेंट्स और डिफरेंट पैक्ट साइन करवाए। इसके अलावा अपने बहुत सारे जो थे काम, उनको करने पर ब्रिटिश जो थे, बरतानिया जिसका कब्ज़ा हो चुका था सब कॉन्टिनेंट पे, उनको मनाया, उनके साथ एक फ्रेंडली रिलेशन जो था वो बिल्डअप किया, हिंदुओं के साथ अपना फ्रेंडली रिलेशन बिल्डअप किया। अब मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊं तहरीक खिलाफत का, यानी कि खिलाफत मूवमेंट का। 1914 में पहली जंग अज़ीम हुई, यानी वर्ल्ड वॉर हुई। किसके दरमियान हुई? अंग्रेज़ों के दरमियान हुई और मुसलमानों के जो एक जिनके साथ अच्छे रिलेशनशिप था, अच्छा ताल्लुक़ था जिनके साथ, यानी तुर्की उसमें आता है, टर्की आता है उसमें, टर्की, इसके अलावा जर्मनी, ऑस्ट्रिया, जापान, ठीक है। अब मुसलमानों के लिए एक डिफ़िकल्ट सी सिचुएशन क्रिएट होगी। गौर से सुनिएगा इस बात को, फिर मैं आपको रीडिंग की तरफ लेकर जाऊंगी। मैं आप लोगों को ज़्यादा इसको एक्सप्लेन कर रही हूँ, उर्दू में बता रही हूँ, ताकि आप लोगों को इसका बैकग्राउंड पता हो, ठीक है। अब जो थे मुसलमानों, यानी कि जो सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स थे, उनके लिए एक बहुत ही टफ़ सिचुएशन क्रिएट हो गई। कैसे? एक तरफ तो ब्रिटिश थे जिनका सब कॉन्टिनेंट पे कब्ज़ा था, ठीक है, मुसलमानों पे, हिंदुओं पे कब्ज़ा था, ठीक है, और एक तरफ था तुर्की, जो उस टाइम पे खलीफा थे सब मुसलमानों के। हमारे जो हॉली प्लेसेस हैं, लाइक आपको पता है खाना काबा है, जहाँ पर मक्का, मदीना जो हमारे हॉली प्लेस, वो भी उस टाइम पे टर्की यानी तुर्कों के अंडर आते थे, उनकी सुपरविजन में थे, क्योंकि तुर्की की खिलाफत थी, खलीफा यानी इस्लामी हुकूमत। उस टाइम पे ये होता था कि अगर किसी एक जगह का लीडर है तो वो सब मुसलमानों का खलीफा होता था, चाहे जो भी कंट्रीज़ होती थी, जितनी भी कंट्रीज़ थी उन सब के वो खलीफा होते थे, यानी इस्लामी हुकूमत थी। तो जो हमारे हॉली प्लेसेस हैं मक्का एंड मदीना, वो भी तुर्कों के, उस टाइम तुर्कों के अंडर आते थे, उनका हुकूमत थी उसके ऊपर, और वो उसकी तुर्कों की सुपरविजन में थे। अब मुसलमानों ने प्रॉमिस लिया ब्रिटिश से कि अगर हम आपका जंग में साथ देंगे तो तुर्कों पे इस चीज़ का कोई इफ़ेक्ट नहीं आने दिया जाएगा, उनकी खिलाफत बरकरार रखी जाएगी, यानी कि वो खलीफा रहेंगे। बट ब्रिटिश ब्रोक देयर प्रॉमिस, उन्होंने अपना प्रॉमिस तोड़ दिया, उन्होंने अपना वादा तोड़ दिया जंग के बाद। नाउ लेट्स स्टार्ट अवर रीडिंग। आई होप कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो थे वो समझ आ गए। इट इज़ क्लियर टू यू ऑल। नाउ वी विल स्टार्ट आवर रीडिंग। खिलाफत मूवमेंट 1919 AD. The Muslims of subcontinent started Khilafat movement in 1919
آفٹر ورلڈ وار مسلمس اسٹارٹیڈ خلافت موومنٹ، یعنی کہ جنگ عظیم کے بعد مسلمانوں نے تحریک خلافت سٹارٹ کی، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ جو ہولی پلیسز ہیں اور جو ترکی کی خلافت ہے وہ برقرار رہے، وہ قائم رہے۔ AD فالوئنگ ور امپورٹنٹ آبجیکٹیوز آف دس موومنٹ، اب کچھ جو اہم نکات تھے یعنی امپورٹنٹ باتیں تھیں اس موومنٹ کی، اس خلافت کی، وہ یہ ہیں۔ 1. The system of خلافت in Turkey should be continued، یعنی کہ جو ترکیوں کی خلافت تھی وہ برقرار رہے، ترکوں پہ اس چیز کا کوئی اثر نہ آئے، جہاں جہاں ایریاز ان کے انڈر آتے وہ ان کے انڈر ہی رہیں جنگ کے بعد بھی۔ لیکن جو برٹش تھے، برطانوی تھے، انہوں نے اپنا پرومس جو تھا وہ توڑ دیا تھا، جو انہوں نے سب کانٹیننٹ کے مسلم سے وعدہ کیا تھا، لیکن انہوں نے اس کو برقرار نہیں رکھا۔ تو مسلمانوں نے یہ موومنٹ جو تھی، خلافت جو تھی، وہ سٹارٹ کی۔ The sanctity of Mecca, Medina and other sacred places should be maintained، یعنی کہ جو ہمارے ہولی پلیسز ہیں اب تو وہ عرب کے انڈر آتے ہیں نا، لیکن اس ٹائم پہ وہ ترکوں کے انڈر آتے تھے، ترکوں کی خلافت تھی، یعنی کہ ان کی حکومت تھی۔ تو مسلمان یعنی کہ جو سب کانٹیننٹ کے مسلمان تھے وہ چاہتے تھے کہ وہ حیثیت جو ہے ترکوں کی وہ برقرار رہے۔ نمبر 3، Ottoman خلافت should not be abolished، اور جو ترکوں کی خلافت ہے اس کو ختم نہ کیا جائے، کیونکہ مسلمان جو تھے سب کانٹیننٹ کے وہ کافی کلوز تھے، ان کی کافی اٹیچمنٹ تھی ترکوں کے ساتھ۔ جیسے اب کے ٹائم میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہم پاکستانی جو ہیں ہمارا بہت اچھا فرینڈلی ریلیشن شپ ہے ٹرکی کے ساتھ، تو اس ٹائم پہ بھی ایسا تھا، جو سب کانٹیننٹ کے مسلمس تھے ان کا ایک بہت اچھا فرینڈلی ریلیشن تھا ٹرکی کے ساتھ، ترکوں کے ساتھ۔ تو مسلمانوں کے یہ 3 پوائنٹس تھے، سب کانٹیننٹ کے مسلمس کے جو پوائنٹس تھے وہ یہ تھے کہ ترکی کی جو خلافت ہے وہ برقرار ہے، اور جو ہمارے ہولی پلیسز ہیں مکہ مدینہ وہ ترکوں کے انڈر ہی رہیں۔ I hope it is clear to you all. Now moving further, we have 2 more important topics. 14 points of Qaid Azam 1929 AD. As you all know, Qaid Azam struggled a lot for the Muslims of subcontinent. یہ آپ کی ہی کوششوں کا نتیجہ تھا کہ آج ہم ایک الگ ملک میں رہ رہے ہیں، پاکستان ہمارا ایک الگ ملک ہے جس میں ہم آزادانہ طور پر رہ رہے ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح gave his 14 points in 1929 AD. He strongly defended the rights of Muslims in these points. قائد اعظم نے اپنے کچھ 14 پوائنٹس جو تھے، 14 نکات تھے، وہ پیش کیے جس میں انہوں نے مسلمانوں کے حقوق پر بہت زیادہ زور دیا، اور یہ آپ کی کوششوں کا نتیجہ ہی تھا کہ ایک موومنٹ سٹارٹ ہوئی، ایک خلافت تحریک سٹارٹ ہوئی جس میں مسلمانوں نے اپنے لیے الگ ملک کی ڈیمانڈ کی، اور وہ اتنی اسٹرانگ ڈیمانڈ تھی کہ 1947 میں پاکستان جو تھا ایک الگ ملک کے طور پہ ابھرا۔ ٹھیک ہے، الہ آباد ایڈریس آف علامہ محمد اقبال 1930 AD. As you all know, he was a great poet, writer. He also struggled about the rules, about the rights of Muslims. علامہ اقبال جیسا کہ آپ جانتے ہیں سب، ہم ان کے شعر و شاعری بھی پڑھتے ہیں، اس کے علاوہ یہ بہت اچھے رائٹر تھے، اور انہوں نے مسلمانوں کے لیے بہت لکھا، اور انہوں نے لکھ کے مسلمانوں کو یہ میسج کنوے کیا کہ ان کو اپنے حقوق، اپنے رائٹس کے لیے فائٹ کرنا چاہیے، لڑنا چاہیے۔ علامہ اقبال gave the idea of separate homeland for the Muslims of India in an address at Allahabad in 1930 AD. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ الگ ملک کا جو خیال تھا، آئیڈیا تھا، وہ ہمیں علامہ اقبال نے دیا تھا۔ کس نے دیا تھا؟ علامہ اقبال نے۔ انہوں نے مسلمانوں سے خطاب کیا تھا 1930 میں الہ آباد کے مقام پر، جہاں پر انہوں نے مسلمانوں کو ایک الگ جو تھا، ایک الگ ملک بنانے کا خیال دیا، اور جس پہ پھر کام کیا گیا، اسٹرگل کی گئی، فوکس کیا گیا، اور آج ہم ایک الگ ملک یعنی پاکستان میں رہتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ سب کلیئر ہوگا۔ اٹ از کلیئر ٹو یو آل، ویری ایزی اینڈ ویری انٹرسٹنگ ٹاپکس آف آور پاسٹ۔
and you have to learn it and read it out. Till then, take care. Allah Hafiz.